अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जी डॉक्टर शफीउल्लाह खान और आप देख रहे हैं अलसेफ होमियो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कॉन्स्टिपेशन पर, क्योंकि ये एक ऐसी बीमारी है कब्ज़ जिससे और बीमारियां पैदा होने का बहुत ज़्यादा इम्कानात होते हैं। और इसके हम ये भी बताएंगे कि किस तरह ग़िज़ा के थ्रू इस मसले को हल किया जा सकता है, और अगर ज़रूरत पड़े तो किन होम्योपैथिक दवाओं का इस्तेमाल हम करेंगे जिससे हमारा ये मसला वंस फॉर ऑल हल हो जाए। इस पर बात होगी दोस्तों, लेकिन अगर मेरे चैनल पर आप लोग नए हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिल सकें। दोस्तों, कब्ज़, पहले तो इसको समझ लें कि कब्ज़ होता क्या है। अक्सर लोगों को पता ही नहीं होता, यानी उनको ये एग्जैक्टली पता नहीं होता कि कब्ज़ की डिफिनीशन क्या है और किस तरह होती है। इसको हम डाइजेशन को ज़रा ब्रीफली ले लेते हैं कि डाइजेशन में क्या क्या होता है, तो उससे हमें समझने में आसानी होगी। दोस्तों, हम जो खुराक खाते हैं वो मैदे में जाती है, वहाँ उसकी तोड़ फोड़ होती है। उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन, जहाँ 3 पार्ट्स होती हैं, वहाँ फूड से न्यूट्रिएंट्स जो होती हैं खुराक से, जिस तरह कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, इनकी एब्जॉर्प्शन हो जाती है। और यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में मूवमेंट तेज़ होती है, यानी इंटेस्टाइनल मूवमेंट जो होती है वो तेज़ होती है और यहाँ से खुराक तेज़ी से गुजर जाती है। आगे आता है हमारा लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन में खुराक से फिर मिनरल और पानी जज़ब होता है। तो किसी भी वजह से ये पानी ज़्यादा जज़ब हो जाए और स्टूल सख्त हो जाए तो उससे जो पास करने में तकलीफ़ होती है, या स्टूल की हाजत में बंदे को लगता है कि मेरा पाखाना सख्त आ रहा है, ज़ोर लगा कर आ रहा है, यानी बहुत तकलीफ़ होती है। इसमें चंद वजूहात होती हैं। एक तो बड़ी वजह यह है कि हम लोग अपने कामों में इतने मशगूल होते हैं कि हम पानी सही तरह इस्तेमाल नहीं करते, और सर्दियों में तो पानी का इस्तेमाल बहुत ही कम हो जाता है। तो हमें चाहिए कि हम दिन में 8 से 10 गिलास पानी पिया करें। दूसरा जो फैक्टर आता है इसमें वो हमारी खुराक है, यानी हम अक्सर ऑफिस में या काम वाली जगह पर जंक फूड्स, या जिसे कहते हैं बहुत ऐसी खुराक हम लेते हैं जो ज़्यादा फाइबर जिसमें ना हो, यानी कढ़ाइयाँ खा रहे हैं, चावल खा रहे हैं, और टाइमिंग नहीं है, कोई शेड्यूल नहीं है हमारे खुराक का, यानी दोपहर, रात और नाश्ते का ये कोई शेड्यूल हमारा नहीं है। अगर खाएंगे तो बहुत ज़्यादा खाएंगे, नहीं खाएंगे तो शायद सारा दिन ही ना खा लें। यानी खुराक की एक शेड्यूल होनी चाहिए कि किस शेड्यूल से खाया जाए। दूसरा, खुराक बैलेंस होना चाहिए कि उसमें फाइबर भी हो। एक वजह दोस्तों कब्ज़ की और भी है कि बाज़ लोग ये करते हैं कि उनको दिमाग में तो ये सिग्नल मिल जाते हैं कि हाजत कर लेनी चाहिए, लेकिन वो हाजत को रोके रखते हैं, तो इस वजह से भी कब्ज़ ज़्यादा डेवलप हो जाता है। तो दोस्तों, ऐसे में अगर हमारी खुराक के चेंजेस से तब्दीली ना आ रही हो तो होम्योपैथिक के बड़े सेफ से रेमेडीज़ हैं जिससे हमारा ये मसला हल हो जाता है। दोस्तों, होम्योपैथिक मेडिसिन में पहली मेडिसिन कास्केराडिया क्यू या कास्कारा क्यू जिसे हम बोलते हैं वो आती है। ये एक नेचुरल कब्ज़ कुशा दवाई है। इसमें सांस बदबूदार होती है, जिगर की खराबी होती है, या लिवर एंड गाल ब्लैडर दोनों की खराबी की वजह से होती हैं। बहुत पुरानी क्रॉनिक इंडाइजेशन होती है, यानी हाजमे की खराबियां होती हैं जिसकी वजह से कब्ज़ हो जाता है। तो कास्कारा क्यू अगर हम 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम नीम गर्म पानी में अपने मरीज़ को देंगे तो उससे इसका ये मसला हल हो जाएगा। बच्चों में यही खुराक 1 कतरा 1 चम्मच पानी में आप दे सकते हैं अगर उनको लिवर प्रॉब्लम्स भी हों और साथ में कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ का मसला भी हो। इसमें यहीं पर दूसरी एक मेडिसिन आती है और वो है चेलेडोनियम 30।
کہ لیور اور گال بلیڈر میں مسئلے ہوں اور اس کی وجہ سے قبض ڈیولپ ہو جائے، تو اس میں چیلیڈونیم 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام اگر آپ لیں گے تو اس سے بھی یہ قبض والی شکایت رفع ہو جاتی ہے۔ بچوں میں یہی خوراک ہوگی، 1 قطرہ صبح دوپہر شام 1 چمچ پانی میں دیں گے، یعنی ان کو ڈائریکٹلی اس کی زبان پہ نہیں ڈالیں گے، پانی میں دیں گے۔ پھر آتی ہے ہماری دوائی برائیونیا 30۔ برائیونیا 30 ایک بہت بہترین دوائی ہے قبض کے لیے۔ اس میں سخت حاجت ہوتی ہے، یعنی اس میں سختی ہوتی ہے، گانٹ دار ہوتی ہے، اسی قبض کی وجہ سے سر درد ہوتا ہے اور پیٹ پر زور لگانا پڑتا ہے، اور بعض کیسز میں پیٹ میں تناؤ کی کیفیت بھی دیکھنے میں آتی ہے اور پاخانہ ایسا جلا ہوا لگتا ہے جیسے کوئی چیز جل گئی اور انتہائی اس میں خشکی ہو۔ تو یہ جو ہمارے کولن کی جو مومنٹس ہیں اس کو ریگولیٹ کر کے قبض کو ختم کرتی ہے۔ برائیونیا 30 بڑوں میں 2 قطرے صبح دوپہر شام زبان پہ دے سکتے ہیں، بچوں میں یہی ڈوز 1 قطرہ دن میں 1 بار دینا ہے۔ پھر دوستو آتی ہے ہماری ایک اور میڈیسن، اور اس میں قبض کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ حاجت سخت تو ہوتی ہے لیکن وہ گول چھوٹے چھوٹے گیندوں کی طرح ہوتی ہیں، یا اس طرح سمجھ لیں جیسے بکری کی مینگنیاں ہوتی ہیں، ان کا پاخانہ جو ہوتا ہے بکریوں کا، اور کئی دن پاخانے کی حاجت نہیں ہوتی، اور جب بیٹھتے ہیں تو اس ٹائپ کی پاخانہ آتا ہے، جس طرح گول مینگنیوں کی طرح پاخانہ آتا ہے۔ ایسے قبض میں اوپیم 30 جو ہے وہ آپ لوگوں کو اس مرض سے چھٹکارا دے سکتے ہیں۔ اوپیم 30 2 قطرے صبح دوپہر شام، اور بچوں میں صرف 1 قطرہ سارے دن میں، یعنی 1 چمچ پانی میں 1 ہی قطرہ آپ لوگوں بچوں میں استعمال کروا سکتے ہیں۔ پھر جی ہماری ایک اور میڈیسن ہے بہت بہترین، دیٹ از پلمبم میٹ 30۔ پلمبم میٹ 30 میں پاخانہ کالا سا آتا ہے، سخت ہوتا ہے، گانٹ دار ہوتا ہے، ساتھ میں مقد میں اعصابی درد ہوتا ہے، تو ایسے حالت میں آپ پلمبم میٹ 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام مریض کو اگر دیں گے تو ان کا یہ قبض بھی ٹریٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد جو ہماری اگلی دوائی آتی ہے وہ نقص ومیکا ہے۔ نقص ومیکا کا مریض بہت خوش خوراک ہوتا ہے، یعنی بہت اچھے خوراک کرتا ہے، گوشت کھاتا ہے، مچھلی کھاتا ہے، بہت یعنی جسے کہتے ہیں لگزوریس ڈائٹ وہ لیتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں وہ انتہائی سہل پسند اور کام کاج کرنے والا نہیں ہوتا، ایک جگہ دوسری جگہ بیٹھا یا لیٹا رہتا ہے۔ تو ایسے مریضوں کا قبض جن کو اپنے حاجت کے لیے دن میں کئی بار جانا پڑتا ہے اور ان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ میری حاجت مکمل نہیں ہوئی، دیٹس وائی وہ بار بار جاتا ہے اور اس کو یہ قبض ہوتا ہے۔ ایسے قبض میں آپ نقص ومیکا 2 قطرے 200 طاقت میں رات کو زبان پہ اگر پیشنٹ کو دیں گے تو کچھ عرصے میں اس کا یہ قبض ٹھیک ہو جائے گا۔ دوستو یہ سیگمنٹ تو ہو گیا مطلب دوائی کا۔ اس کے بعد ہم ایسی کون سی خوراک لیں فوڈ ٹپس میں کہ جہاں ہمیں زیادہ قبض کی شکایت نہ ہو، تو اس میں دوستو یاد رکھیں فائبر والی ڈائٹ لیں جس میں فروٹ ویجیٹیبلز آتی ہیں، پلسز آتی ہیں۔ یہ جو مین ہے آپ فروٹ میں جو لے سکتے ہیں وہ سیب ہے، سٹرس فروٹس ہیں، امرود ہے، لیکن امرود بیج سمیت آپ لوگوں نے لینی ہے۔ لیفی ویجیٹیبل جتنی گرین لیفی ویجیٹیبل ہے، اسپیشلی ساگ جو ہے، ساگ سے قبض کافی حد تک ختم ہو جاتی ہے، تو یہ آپ استعمال کریں۔ دن میں پانی کا استعمال زیادہ کریں، اور یہ مسئلہ آپ کے لائف سٹائل اور ڈائٹ جو شیڈول ہے اس کے مطابق بھی حل ہو جائے گا۔ دوستو آج کی ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں اپنے فرینڈ اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ، تاکہ ان کو بھی یہ مفید معلومات مل سکیں۔ چلتے ہیں دوستو اور ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔